अस्सलामु अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हम सब को अल्लाह के रसूल की उम्मत में पैदा किया। अल्लाह का बहुत बड़ा करम है। हमें तो अल्लाह का सुबह शाम शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हम उम्मत में हमको पैदा किया अल्लाह के रसूल की। हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी चाहिए और अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हमें ये शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला तूने हमें अल्लाह की रसूल की उम्मत में पैदा किया। हमें ये शुक्र अदा करना चाहिए। अब अल्लाह के रसूल ने कितनी तकलीफ़ उठाई, कितनी परेशानियाँ बर्दाश्त की हैं, हम आपको बताते हैं कि अल्लाह के रसूल ने कितनी मुशक्क़तें उठाकर दीन हम तक पहुँचाया है। और आज हमें इस दीन के रास्ते पर नहीं चलते, इस्लाम के रास्ते पर नहीं चलते। अब उन्होंने कितनी मेहनत की है, कितनी परेशानियाँ उठाई कि दीन हम तक पहुँच जाए। और आज हमारे पास दीन है, आज हमारे पास सब कुछ है, दीन है, लेकिन आज फिर हम इसकी कदर नहीं करते। अब जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गार हिरा में अल्लाह ताला ने नबूवत अता की, और नबूवत अता जब की तो अल्लाह ताला ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आपको अल्लाह का रास्ता दिखाना है, यानी कि लोगों को अल्लाह का रास्ता दिखाना है। यानी कि जब आपको अल्लाह ताला ने बात जिम्मेदारी दी कि अल्लाह का रास्ता दिखाना है, नेक राह पर चलाना है लोगों को, कि अल्लाह ताला के दीन की बात बतानी है, यानी कि जो ईमान है उसको फैलाना है, तो आप घर पहुँचे। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आपको तसल्ली दी और कहा कि अल्लाह ताला कभी आपको खौफ ज़दा नहीं करेगा और कभी रंजो गम में नहीं डालेगा। जब आपने दीन फैलाया, जब आपने लोगों को दावत दी, तो सबसे पहले हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उसके बाद हज़रत अली, आपके चचाज़ाद भाई हज़रत ज़ैद बिन हारिस और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये सबसे पहले ईमान लाए और ईमान लाए, दीन को फैलाने लगे, यानी कि इस्लाम को फैलाने लगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी मुशक्क़तें, कितनी तकलीफ़ें उठाई हैं दीन को फैलाने के लिए। आप लोगों को दीन की दावत दिया करते थे, लोग आपका मजाक बनाया करते थे, यानी कि आप दीन की दावत दिया करते थे और वो लोग क्या कहा करते थे, बेवकूफ़ हो जो मुसलमान हैं, मुसलमानों को बेवकूफ़ बताया करते थे दीन की दावत देने के बाद। और उस टाइम पे ना बुत परस्त ज़्यादा होया करती थी, यानी कि बुतों की पूजा करते थे लोग। तो आप ऐसे करके जब आप थोड़ा थोड़ा कर ईमान लोगों को बताने लगे, तो अल्लाह ताला आपको कुरान पाक में तसल्ली देता रहा कि ऐसे ही करो। और आपको तसल्ली देने के लिए आपको पिछले वाक़यात बताते रहें और लोगों की इबरत के लिए भी, कि लोगों को इबरत हासिल हो जाएगी इससे। पिछले वाक़या, पिछले किस्से जो नबी पर गुजरे हैं, अल्लाह ताला ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान पाक में कि हमने और कौमों पर कैसे कैसे अज़ाब भेजे हैं। जिसने नबी की बात मानी हमने उसे दुनिया में भी कामयाब किया और आखिरत में भी कामयाब किया, और जिसने नबी की बात नहीं मानी, नबी को झुटलाया, हमने उसे तबाह कर दिया, नेस्तो नाबूद कर दिया, और आखिरत में उनके लिए अजाब है। तो आपको तसल्ली देने के लिए अल्लाह ताला कलाम पाक में और कौमों के बारे में बताता रहा। और ये तसल्ली नहीं, ये हमारे लिए इबरत भी है कि जो लोग ईमान पर नहीं चलते तो अल्लाह ताला क्या करता है। और जब उनसे कहा जाता कि आप ईमान लाओ जैसे कि और लोग ईमान लेकर आए हैं, तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि हम ऐसे ईमान लेकर आएँ जैसे कि और लोग बेवकूफ़ लोग ईमान लेकर आएँ, यानी कि मुसलमानों को जो ईमान लेकर आएँ उनको बेवकूफ़ समझते हैं। तो क्या हम उन बेवकूफ़ों की तरह हम भी ईमान लेकर आएँ? तो बेवकूफ़ वही लोग हैं। बेवकूफ़ कौन लोग होते हैं? बेवकूफ़ वो लोग होते हैं जिन्हें पता है कि मौत आनी है, जिन्हें मालूम है कि मौत आनी है, लेकिन फिर भी दूसरे रास्ते पर चलते हैं, बेवकूफ़ वो होते हैं। तो उन्होंने कहा बेवकूफ़ों की तरह हम भी मान लेकर आए। बेवकूफ़ तो देखो ये है कि बेवकूफ़ वही लोग हैं। और काफ़ी लोग क्या कहते हैं कि ये कुरान जो है ये मन गढ़ंत बातें हैं, और ये बात बताते हैं, यानी कि मन गढ़ंत बातें बताते हैं। जो लोगों ने इनकी मदद की है वो काफ़ी लोग झूठ बोलते हैं और जुल्म करने लगे और झूठ बोलने लगे। इन बातों पर भी उतर आए। जब इन बातों पर उतर आए, झूठ बोला, जुल्म करा, तो ये क्या कहते हैं कि ये जितनी भी बातें इसमें कुरान में लिखी हैं
یہ ساری پہلے کی باتیں ہیں، یعنی کہ پہلے لوگوں کی باتیں ہیں یہ، یعنی کہ لوگ اس کے بارے میں یہاں تک کہ قیامت کب آئے گی اس کے بارے میں بھی اختلاف رکھتے تھے، یہ قرآن کے بارے میں بھی من گھڑت باتیں کہا کرتے تھے۔ اب دیکھو کتنی مشقتیں ان اللہ کے رسول نے اٹھائی ہیں کہ دین ہم تک پہنچا، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس دین کی قدر کریں، اس دین کو سمجھیں، وہ دین اسلام ہم سے کیا کہتا ہے، کیسا چلنے کو کہتا ہے، زندگی کیسے گزارنی چاہیے۔ اگر کسی کو پیسہ بیٹھے بٹھائے مل جائے تو وہ انسان اس پیسے کی قدر نہیں کرے گا، وہ بس کہیں نہ کہیں کو اڑاتا رہے گا۔ لیکن جو انسان کماتا ہے، جو انسان پیسہ خود کماتا ہے اور خود خرچ کرتا ہے، تو اسے پتہ ہوتا ہے کتنی محنت سے پیسہ کمایا جاتا ہے، تو اس لیے وہ جہاں پر پیسہ خرچ کرے گا دیکھ بھال کرے گا۔ تو ایسے ہی جس نے اسلام پھیلایا انہیں پتہ ہے اس کی قدر کیا ہے، لیکن آج ہمیں جو اسلام یعنی کہ ایمان ملا ہے، ہمیں جو آج ایمان مل چکا، ہمیں صرف ایسے ہی ایمان مل چکا، ہمیں کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں پڑی، تو آج ہم اس کی قدر نہیں کرتے۔ تو ہمیں اس کی قدر سمجھنی چاہیے، اب ہمیں پچھلی زندگی میں نظر ڈالنی چاہیے۔ وہ کافی لوگ کیا کہتے ہیں کہ یہ من گھڑت باتیں ہیں، ہمیں تو معلوم ہے قرآن پاک میں جو چیز لکھی ہیں وہ سب سچ ہیں، لیکن ان کافروں کو نہیں معلوم تھا کہ اس میں جو چیز لکھی ہے وہ سچ ہے، لیکن ہمیں معلوم ہے تو ہمیں تو عمل کرنا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے جواب میں کیا فرماتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ کہہ دیجئے ان سے کہہ دیجئے کہ یہ قرآن اس نے اتارا ہے جو آسمان اور زمین کا پوشیدہ باتوں کا جاننے والا ہے اور وہ بخشنے والا ہے، یعنی کہ وہ ساری پوشیدہ باتیں جانتا ہے جو انسان نہیں جانتا، وہ اس نے کلام پاک اتارا ہے، یعنی کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے وہ سب جاننے والا ہے، اور دنیا میں کیا ہونے والا ہے وہ سب جاننے والا ہے، یعنی کہ ہمارے دل میں کیا ہے وہ جاننے والا ہے۔ یہ کلام پاک اس نے اتارا ہے اور وہی بخشنے والا ہے، یعنی کہ انسان کتنا بھی گناہ کر لے لیکن اللہ سے معافی مانگے گا تو اللہ وہ بخش بھی دے گا، اسے معاف کر دے گا۔ اب ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ کے رسول نے اسلام پھیلانے میں، دین کو پھیلانے میں کتنی محنتیں، کتنی مشقتیں اٹھائی ہیں، اور آج ہمیں اس دین کی قدر نہیں کرتے، اسلام کی قدر نہیں کرتے۔ اتنی محنت کرنے کے بعد، اتنی مشقتیں کرنے کے بعد بھی آپ اللہ کے رسول اللہ کے سامنے جھکا کرتے تھے، اللہ سے مانگا کرتے تھے، اور آج ہم اگر ہم دین پھیلاتے، اگر ہم دیکھتے کہ ہم وہاں پر گئے تو لوگوں نے مارا پیٹا ہمیں، تو ہم کیا کرتے؟ نمازی بھی چھوڑ دیتے کہ اللہ ہماری مدد ہی نہیں کر رہا۔ ہمارے دماغ میں یہ خیالات پیدا ہوتے ہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ہم سب کو بیٹھے بٹھائے دین ملا، اسلام ملا، آج ہم اس دین کی قدر نہیں کرتے، اس دین پر چلنے کی کوشش بھی نہیں کرتے۔ ہم وہ کام کرتے ہیں جو اسلام نہیں کہتا، وہ کام کرتے ہیں جو ہمارے دل کو اچھا لگتا ہے، آج ہم وہ کام کرتے ہیں جو ہمارے لیے خود کو اچھا لگتا ہے کہ یہ ہمارے لیے صحیح رہے گا، حالانکہ وہ ہمارے لیے صحیح نہیں رہے گا۔ ہم وہ کام کرنا چاہتے ہیں اور کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اسلام والے ہیں۔ اگر ہم اسلام پکے مسلمان ہیں تو ہمیں اسلام کیا کہتا ہے اس کو طریقے کو تو اپنانا پڑے گا۔ پھر تو ہم کہتے پھر رہے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن مسلمان کا کام کیا ہے؟ اللہ کا حکم مانا، نبی کے طریقے پر چلنا، اور آج ہم نہ نبی کے طریقے پر چل رہے ہیں، نہ ہی ہم اللہ کا حکم مان رہے ہیں۔ اس حساب سے تو ہم نام کے مسلمان ہیں، کام کے نہیں۔ تو اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ اگر ہم نام کے مسلمان بن رہے ہیں تو کام کے بھی مسلمان بنیں۔ اللہ سے ہر وقت ہمیں دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تو نے ہمیں مسلمان پیدا کیا، نبی کی امت میں پیدا کیا، تو اللہ ہمیں مسلمان پیدا کیا تو ہمیں اسلام پر صحیح طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم سب کے لیے دعا کریں۔ السلام علیکم۔